बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। टकराव बढ़ता चला जा रहा है, मसाइल बढ़ रहे हैं और अवाम का बुरा हाल है, लेकिन उनके बारे में लगता है कोई नहीं सोच रहा, क्योंकि सब इस वक्त आपस की लड़ाई में पड़े हुए हैं। इलेक्शन कमीशन का सुनिए, एक तरफ उन्होंने प्रेस रिलीज़ जारी की कि जी हम सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद करेंगे, लेकिन उसके बाद ताहम करके अगर मगर करके और अब सूरत हाल ये है कि जी स्क्रूटनी की जाएगी। जो लोग दस्तखत करके भेज रहे हैं कि हम आज़ाद नहीं, हम तरीके इंसाफ के हैं, उनकी बड़ी सख्त स्क्रूटनी होगी। ज़रा सा भी जनाब 19-20 हुआ तो देखिए हम कहेंगे ये हम मानते नहीं हैं और इनके कागजात को मानते नहीं, यानी अब रखना डालना है और 2 नंबरियाँ करनी है इलेक्शन कमीशन ने। ये अब वाज़े हो रहा है कि सुप्रीम कोर्ट के अहकामात पर वो अमल नहीं करेगा। कोई ना कोई मूशगाफी निकाली जाएंगी कि जी एक कानूनी नुक्ता समझा दें, ये देखें इनके मैच नहीं कर रहे, सिर्फ यही कि एम्बैरस करने के लिए सुप्रीम कोर्ट को। तो क्या सुप्रीम कोर्ट इसी तरह से अच्छा इलेक्शन कमीशन नहीं मान रहा तो अच्छा अब हम क्या करें, ये होगा या टकराव होगा। दूसरी तरफ आप देखिए कि सुहेल वड़ाइच साहब जैसे सीनियर सहाफ़ी भी कह रहे हैं कि सानिया होने वाला है। वो खुद कह रहे हैं सानिया होने वाला है और उनका ये कहना है कि जब आप आइन को नहीं मानेंगे, जब कहेंगे अच्छा सुप्रीम कोर्ट है तो क्या है या फ़लाँ इदारा है तो क्या है, ये चीज़ें होंगी तो फिर तो सब कुछ तलपट हो जाएगा। और बहुत ज़्यादा ख़तरात का वो इजहार कर रहे हैं। बल्कि उन्होंने कॉलम लिख दिया है एक और सकूत ढाका, यानी पाकिस्तान जब 2 लख्त हो गया और बांग्लादेश बन गया था तो क्या खुदा न खास्ता कहीं वो होने जा रहा है। इस पर उन्होंने पूरा कॉलम लिखा है और उस वक्त के हालात का आज से मुवाजना किया है कि उस वक्त शेख मुजीब था, उसके ख़िलाफ़ जरदारी और उस वक्त पीपल्स पार्टी और जमात इस्लामी थी। आज इमरान खान है तो इनके ख़िलाफ़ नून लीग और पीपल्स पार्टी उसी तरह हैं। तो ये सब बातें हो रही हैं और इस पर सुहेल वड़ाइच साहब बड़े परेशान हैं और वो कहते हैं सबको पीछे हटना होगा वरना हालात बड़े ख़राब हो जाएंगे। तो खदशात का इजहार करें अपने कॉलम में। उन्होंने तफसील सारी लिखी है कि मैंने बड़ी कोशिशें की सबको समझाने की, लेकिन कोई भी नहीं मान रहा। वो इन बातों का अब इजहार कर रहे हैं और बहुत ज़्यादा परेशान हैं कि किस तरफ हालात जाएंगे। अवामी सतह पर आप देखिए तो सूरत हाल ये है कि बिजली महंगी से महंगी हो रही है और ख़ौफनाक बात यह है कि कैपेसिटी चार्जेस बढ़ते जा रहे हैं और बिजली की खपत कम हो रही है, यानी इस्तेमाल कम हो रहा है क्योंकि महंगी हो रही है, लोग इस्तेमाल ही कम कर रहे हैं। लेकिन दूसरी तरफ उसके कैपेसिटी चार्जेस जो आईपीपीज़ को देने हैं वो बढ़ते जा रहे हैं। अब हुकूमत कह रही है कि नए मुआहदे करने का सोचते हैं, वो भी एक नया मसला खड़ा हो जाएगा। इसके अलावा महंगी तो हो ही रही है बिजली, लोग कहाँ जाएंगे। हमने देखा है अभी बन्नू में जो हालात हैं किस कदर ख़राब हो गए हैं। अब हुकूमत कह रही है कि जी हमने कंट्रोल कर लिए हैं, खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत कह रही है। फिर जरगे का भी ऐलान हुआ है, 4 लोग भगदड़ में जाँ बाक हो गए, ये जियो की खबर है। इस पर अब जो खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत है वो कह रही है कि जी हम इस पर इंक्वायरी करेंगे, कमीशन बिठाया जाएगा, इस चीज़ को देखा जाएगा। वो एक अलग से हालात हमें ख़राब नज़र आ रहे हैं। जहाँ तक इलेक्शन कमीशन की बात है, मैंने आपको बताया कि वो अब 2 नंबरी करने के चक्कर में है। लेकिन अंदर की खबर ये है कि इलेक्शन कमीशन के कम से कम 2 मेंबरान ऐसे हैं जो अब हर स्याह सफ़ेद में चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा का साथ नहीं दे रहे कि जी जो भी वो कह रहे थे, जो दुनिया कह रहे थे, जो धांधली जो कुछ भी हो रहा था, सब साथ बिल्कुल ठीक है जी होने दें। लेकिन अब वो कह रहे हैं कि बस बहुत हो गया। वही बात जो हम सुप्रीम कोर्ट में देख रहे हैं कि चीफ जस्टिस काजी फाइसा साहब वहाँ पर हमें ज़रा तन्हाई का शिकार नज़र आते हैं। अब यही काम चीफ इलेक्शन कमिश्नर के साथ होता नज़र आ रहा है। और तो और मतीउल्लाह जान साहब ने कहा है कि 8 फरवरी से पहले जो चीज़ें तय हुई थीं, जो भी मुलाकातें ये वो सब कुछ हुआ, जो बंद कमरों के फैसले थे, काजी फाइज ईसा साहब शदीद दबाव में हैं कि कहीं वो राज ना खुल जाएं, वो चीज़ें सामने ना आ जाएं, कहीं चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा भी कमिश्नर रावलपिंडी की तरह बोल ना पड़े। ये उनके लिए अलग टेंशन पड़नी हुई है, वो अलग इस बारे में परेशान हैं। फिर आपने देखा जो ख़बरें आई कि जो इजलास हुआ कमेटी का, जिसमें मंसूर अली शाह साहब जो आने वाले चीफ जस्टिस हैं और मुनीब अख्तर उसके बाद सीनियर जज हैं, मुनीब अख्तर कराची से थे, मंसूर अली शाह साहब भी इस तरह गालिबन वीडियो लिंक पर थे, और काजी फैसल साहब कह रहे थे कि जी ये आज का एजेंडा है, नून लीग की दरख्वास्त आई है नजर षानी के लिए मखसूस नशिस्तों पर, तो इसका क्या करना है, तो ये इनका हक़ है कि जल्दी लगाई जाए। तो इस पर बात हुई कि जी ये तो अब कैसे लग सकती है, टाइम के साथ ही लगेगी, अभी फौरी तौर पर तो नहीं, अभी तो छुट्टियाँ हैं। तो काजी फैसल साहब ने कहा जी मैं छुट्टियाँ ख़त्म करता हूँ और फुल कोर्ट बुला लेता हूँ, या ये कि जो दीगर जजेज़ हैं वो रहने दें, कोई और का फुल कोर्ट बना देते हैं। तो मुनीब अख्तर साहब ने कहा ऐसे नहीं हो सकता, जिन्होंने केस सुना था वही दोबारा केस सुनेंगे, वही 13 जजेस। तो इस पर काजी फैसल साहब ज़रा ऊंचा बोलने लग गए। तो मुनीब अख्तर साहब ने कहा जी डोंट शाउट, अब आप ये क्या कर रहे हैं, हमने मंसूर अली शाह ने और मैंने बता दिया है, मेजॉरिटी का फैसला है और अब ये 1-2 महीने के बाद ही नजर षानी की दरख्वास्त लगेगी और बस। तो इस पर कहानी बड़ी ख़राब हुई। तो वहाँ पर देखें क्या सूरत हाल बनी हुई है। यहाँ मैं आपको बता रहा हूँ इलेक्शन कमीशन में ये चीज़ चल रही है
کہ ایک تو سپریم کورٹ کے احکامات کو نہیں ماننا، اور دوسرا اس میں 2 ممبرز کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ وہ اب ہر چیز پہ ایگری نہیں کر رہے. اور یہ بڑے زبردست صحافی ہیں، انہوں نے بھی یہ خبر شیئر کی ہے اور وہ بھی اس بارے میں بتا رہے ہیں، اور میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ انہوں نے کیا اس بارے میں کہا ہے. یہ ہیں جی زبیر علی خان. وہ کہتے ہیں کہ جس طرح سے یہ معاملات اب چل رہے تھے تو اب یہ مشکل ہوتا چلا جا رہا ہے کہ اسی طرح سے چیزوں کو لیا جائے. خبر یہ ہے کہ چیف جسٹس کے بعد چیف الیکشن کمشنر بھی اپنے ساتھیوں کا اعتماد کھو رہے ہیں. گزشتہ 3 سالوں سے ہر معاملے پر متفقہ فیصلہ کرنے والا الیکشن کمیشن کے پاس اب وہ اکثریت نہیں رہی. 2 ممبران اب چیف الیکشن کمشنر کی ہر سیاہ و سفید سے متفق نہیں. یہ زبیر علی خان یہ رپورٹ کر رہے ہیں. اچھا، اس کے علاوہ یہ بات سہیل بڑائی صاحب نے کہی، مجھے کوئی سانیہ ہوتا نظر آ رہا ہے. یہ انہوں نے جیو کے پروگرام میں بات کی ہے، اور میں نے جو عرض کیا کہ انہوں نے اس پر کالم بھی لکھ دیا ہے. جاوید چودھری صاحب کہتے ہیں پی ٹی آئی اور پیپلز پارٹی کی حکومت بنانے کی کوششیں آج بھی جاری ہیں. اب اس میں اس تناظر میں بھی بات دیکھنی ہوگی کہ پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے کہ جی سوچ سمجھ کر آپ نظر ثانی کی درخواست دائر کریں. نون لیگ سے کہا جا رہا ہے کہ اس میں چانسز بڑے کم ہیں مخصوص نشستوں کے معاملے پر. دوسرا کہا ہے کہ جی ہم اپنی جماعت کے معاملے پر دیکھتے ہیں پابندی کا معاملہ تحریک انصاف پر، لیکن آئینی راستہ اختیار کریں گے، اس پر سوچ لیا جائے، دیکھ لیا جائے. تو پیپلز پارٹی بہت سوچ سمجھ کر آگے بڑھنا چاہ رہی ہے کہ پریشر تو بہت ہے کہ جی ہر صورت تحریک انصاف پر پابندی لگائی جائے. اسی میں یہ خبر بھی آ گئی ہے کہ نجم سیٹھی صاحب کے بقول کہ مریم صاحبہ جو ہیں وہ بھی اب مجھے کیوں نکالا کی طرف جا رہی ہیں، اور اسی لیے انہوں نے بیانیہ بنانا شروع کر دیا ہے. ہو سکتا ہے کہ ٹیکنوکریٹ سیٹ اپ آ جائے، جس طرح کا آپ نے نگران سیٹ اپ دیکھا تھا، اور اس حکومت کی چھٹی ہونے جا رہی ہے، اس لیے مریم صاحبہ بات کر رہی ہیں. ثنا بچہ صاحبہ وہ بھی سینئر صحافی ہیں، وہ کہتی ہیں کہ جو کچھ مریم صاحبہ کے ساتھ ہوا، وہ انہوں نے جیل کاٹی نواز شریف صاحب نے، تو ہم بھی اس پر تنقید کرتے تھے، لیکن اب جو صنم جاوید کے ساتھ ہو رہا ہے، دیگر خواتین کے ساتھ ہو رہا ہے، یہ بھی بہت غلط ہے، اور یہ اس سے کہیں زیادہ ہو رہا ہے جو نواز شریف یا مریم صاحبہ کے ساتھ ہوا. اور وہ کہتی ہیں کہ یہ خبریں تو آپ سنتے ہوں گے کہ جی اداروں کے درمیان اور اس صنم جاوید وہ اداروں کا معاملہ ہے، لیکن وہ کہتی ہیں نہیں، یہ 2 خواتین کی انا کا معاملہ ہے. یہ ثنا بچہ صاحبہ نے اندر خبر دی، اور اس کے بعد بار بار وہ مریم نواز صاحبہ کا ذکر کرتی ہیں کہ جی ان کو اب بڑا دل کرنا چاہیے، اقتدار میں آ گئی ہیں، ان چیزوں کو چھوڑیں. یعنی وہ براہ راست مریم صاحبہ کو قصوروار ٹھہرا رہی ہیں کہ یہ ان کی انا کا معاملہ ہے، اور صنم جاوید کے معاملے میں مریم نواز صاحبہ باقاعدہ پرسنل ہو چکی ہیں. یہ سارا قصہ ثنا بچہ صاحبہ نے بتایا ہے. تو اسی سے آپ اندازہ لگا لیجئے کہ صورتحال ہے کیا. چیف الیکشن کمشنر اور ممبران کے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل میں شکایت بھی دائر کر دی گئی ہے، اور یہ شکایت گئی ہے تحریک انصاف کے رہنما حلیم عادل شیخ، جسٹس ریٹائرڈ نور الحق قریشی اور شبیر احمد. انہوں نے مشترکہ طور پر دائر کی ہے، اور شکایت میں کہا ہے کہ چیف الیکشن کمشنر اور ارکان الیکشن کمیشن آئینی ذمہ داری ادا کرنے میں ناکام رہے. چیف الیکشن کمشنر اور ارکان نے تحریک انصاف کے مینڈیٹ اور عدالتی فیصلوں کو نیچا دکھانے کی کوشش کی. ان اقدامات سے 12 کروڑ سے زائد ووٹرز متاثر ہوئے. سپریم جوڈیشل کونسل سے چیف الیکشن کمشنر اور ارکان پر عائد الزامات کی انکوائری کی استدعا کی گئی ہے. تو آپ دیکھ لیجئے کہ حالات کس طرف جا رہے ہیں. مہنگائی بے قابو، ہفتہ وار شرح 24.36% تک پہنچ گئی، اور مریم صاحبہ کہتی ہیں ہم مہنگائی پر قابو پا رہے ہیں، حکومت کہتی ہے جی مہنگائی کم ہو رہی ہے. اگر فارم 45-47 کھلے تو مریم نواز اپنی کرسی نہیں بچا سکیں گی. فواد چودھری، کیونکہ اب وہ جو چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ ہیں وہ بھی ڈٹ گئی ہیں، کہتی ہیں وہی 8 ججز ہوں گے جی ٹریبونل، اور وہ آزاد ججز ہیں، وہ تو سارا معاملہ ہی کھول دیں گے. اس طرف ہم دیکھتے ہیں کہ حکومت کی مشکلات اب بہت زیادہ بڑھتی دکھائی دے رہی ہیں، اور دن بدن بڑھتی چلی جا رہی ہیں. یہ اس وقت حالات ہیں. اور اب جو بنو کا واقعہ ہے اس پر حکومت خیبر پختونخوا نے کہا ہے بنو احتجاج کے دوران تشدد کی شفاف تحقیقات کے لیے کمیشن بنانے کا اعلان کر رہے ہیں. اب دیکھتے ہیں کہ اس کمیشن میں کیا چیزیں سامنے آتی ہیں اور کس طرح سے حالات پر قابو پایا جاتا ہے. لیکن یہ جو اداروں کے درمیان ٹکراؤ ہے وہ ہمیں البتہ شدید ہوتا نظر آ رہا ہے، اور میں نے آپ کو بتایا کہ اب اس کو سینئر صحافی کہہ رہے ہیں کہ کوئی سانیہ ہونے والا ہے. ایک ہی حل ہے کہ پیچھے ہٹا جائے، لیکن فی الحال پیچھے ہٹنے کو کوئی بھی تیار نہیں ہے. اللہ حافظ.